अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। और जनाब, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे पढ़ लिया होगा कि आयशा उमर जो हैं वो एक पाकिस्तानी वेटरन एक्ट्रेस भी हैं, मॉडल भी हैं। हमेशा अपनी बोल्डनेस की वजह से वो पहचानी जाती हैं, और ना सिर्फ अपने बोल्ड शूट्स की वजह से, ना सिर्फ अपने बोल्ड अवतार की वजह से पहचानी जाती हैं, बल्कि अपने बोल्ड स्टेटमेंट्स की वजह से वो पहचानी जाती हैं। अब की बार उन्होंने बताया है कि किस तरह से उनके मंगेतर ने उनको मारा, उन पे हाथ उठाया, और किस तरह से उनके साथ ये सारा जुल्म तशद्दुद हुआ, इसकी पूरी दास्तान उन्होंने बताई। और फिर आखिर ऐसा क्या हुआ कि उनको यू टर्न लेना पड़ा। आखिर ऐसा क्या हुआ कि जब लोग उनके मंगेतर के का सुराग उन्होंने लगा लिया, जब वो वहां तक पहुंच गए, तो आयशा उमर को फिर से इसकी तरदीद करनी पड़ी। तो चलिए, ये सारा मामला जो भी है वो मैं आपको बताती हूँ। कि सबसे पहले तो आपको ये बताऊं कि आयशा उमर जो है वो शुरू ही से बहुत ही ज़्यादा बोल्ड किस्म के स्टेटमेंट्स देती आई हैं। इससे पहले भी वो अपने बहुत सारे इंटरव्यूज़ में अपनी डिफरेंट कहानियाँ सुनाती आई हैं, जिसमें उन्होंने ये भी कहा था कि उनके जो वालिद थे वो अच्छे आदमी नहीं थे, उन्होंने उनकी वालदा को छोड़ दिया था, या शायद डेथ हो गई थी, या कुछ इस तरह का उन्होंने कोई हादसा बताया था कि बचपन ही से सिर्फ उनकी वालदा ने उनको पाला था। फिर उन्होंने बताया था कि किस तरह से वो अपने कज़न्स के कपड़े पहनकर पली बड़ी हैं। और फिर उन्होंने बताया था कि उन इनसिक्योरिटीज़ का सामना उन्होंने शुरू से किया। फिर उन्होंने बताया था अपने एक इंटरव्यू के दौरान कि बचपन ही से उनको जो है वो जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया जाता रहा, और उनके साथ बहुत बार इस तरह की चीज़ें हो चुकी हैं। फिर उसके बाद उन्होंने कास्टिंग काउच के बारे में भी बात की थी कि किस तरह से जब वो इंडस्ट्री में आई तो बहुत सारे लोगों ने उनका फ़ायदा उठाया। ये सारी चीज़ों में वो दूसरों को ब्लेम देती आई। यहाँ तक कि एक दो दफ़ा उनका फ़ोटोशूट जो है वो बहुत ही ज़्यादा, वैसे तो हर दफ़ा उनका फ़ोटोशूट बहुत ज़्यादा वायरल होता है क्योंकि वो बोल्डनेस की वजह से बहुत ही आगे अपनी पीक लेवल पे होता है। आज से कई साल पहले वो अपनी वेकेशंस पे गई थी, मारिया वास्ती एक एक्ट्रेस है उनके साथ। और वहाँ पर बीच पे जाके उन्होंने बहुत ही नामुनासिब कपड़े पहने थे, और बड़ी अजीब और फजूल किस्म की हरकत की थी। और उसके बाद जो है मारिया वास्ती और साथ में ये जो आयशा उमर हैं, इनके ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद की गई थी, लेकिन इन्होंने तब इस पर खामोशी इख्तियार किए रखी थी और कहा था कि ये हमारा निजी मामला है। और फिर उसके बाद आपको याद होगा कि आज से तकरीबन 1.5 साल पहले आयशा उमर का एक बोल्ड फोटो शूट आया था। एक क्रिकेटर हैं जी, शुएब मलिक, उनके साथ। और शुएब मलिक के साथ जब उनका फोटोशूट आया तो लोगों ने उनके अलेजेड रिलेशनशिप की बात की थी शुएब मलिक के साथ। यहाँ तक लोगों ने कहा था कि आयशा उमर ने घर ख़राब किया उनका, और ये सारी चीज़ें सामने आई थी। ये सारा बैकग्राउंड आपको बताना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये बैकग्राउंड बताए बगैर मैं आपको न्यूज़ दूंगी तो आपको कुछ समझ नहीं आनी, कुछ कक्का आपके पल्ले नहीं पड़ना। अच्छा, फिर उसके बाद आपको याद होगा कि आयशा उमर का ये बयान आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि मुझे क्या ज़रूरत है शुएब मलिक का घर ख़राब करने की, मैंने कभी भी किसी मैरिड आदमी को डेट नहीं किया। लेकिन फिर उसके बाद आपको पता है कि ये खबरें भी सामने आई कि शुएब मलिक और सानिया मिर्ज़ा जो हैं, इन दोनों के बीच में अलहदगी हो चुकी है। और उसकी कन्फर्मेशन अब इस तरह से हो चुकी है कि पिछली काफ़ी अरसे से ये कपल एक दूसरे को नहीं मिला है। और सानिया मिर्ज़ा उम्रा करने गई हैं अभी हाल ही में, तो वो अपने शौहर को साथ नहीं लेकर गई हैं। उनकी कोई पोस्ट एक दूसरे के साथ नहीं आ रही है, और ये सारी चीज़ों के बारे में भी कहा जा रहा है कि आयशा उमर जो है वो जिम्मेदार हैं। और आपको याद होगा कि जब परफ्यूम लॉन्चिंग थी शुएब मलिक की, अपना ब्रांड उन्होंने लॉन्च किया था, उस वक्त सानिया मिर्ज़ा भी पाकिस्तान में मौजूद थी। उन्होंने चीफ गेस्ट के तौर पे आयशा उमर ही को इनवाइट किया था। उस वक्त भी आयशा उमर ने क्या किया था कि आयशा उमर जब मिलने के लिए आगे बढ़ी थी सानिया को, तो सानिया ने उनके साथ बहुत ही रूडनेस दिखाई थी। उन्होंने, यानी उनकी बॉडी लैंग्वेज से साफ पता चल रहा था कि वो आयशा को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती हैं। अब आयशा उमर दोबारा से एक इंटरव्यू के दौरान गई, और वहाँ पर जाकर उन्होंने अब एक नए शोशे को हवा दी। वहाँ पे फरीहा अल्ताफ नामी एक पुरानी वेटरन एक्ट्रेस नहीं बल्कि मॉडल हैं, उनको उन्होंने इंटरव्यू दिया। आयशा उमर अपने लेट 40s में है, इसलिए अक्सर लोग उनसे ये पूछते हैं कि आखिर आप शादी क्यों नहीं करती। इंडिया में सलमान खान से सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, पाकिस्तान में आयशा उमर से सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि आपकी अच्छी लुक्स हैं तो फिर आप शादी क्यों नहीं करती हैं। इस पे आयशा उमर ने दोबारा से, जिस तरह उन्होंने पहले अपनी पुरानी कहानियाँ सुनाई थी कि फलां वक्त मेरे साथ ये हुआ था, जिनसी तशद्दुद हुआ था, बाप अच्छा नहीं निकला था, ये अच्छा नहीं निकला था, वो अच्छा नहीं निकला था, तो अब की बार उन्होंने फिर से शिकवों की भरमार करते हुए उन्होंने बताया कि जनाब, मैं उन्हीं के अल्फाज में अगर आपको पढ़ के सुनाऊं तो ज़्यादा बेहतर होगा। जी, तो मुलाहिज़ा फरमाएं कि आयशा उमर ने कहा कि मेरी बात जो है वो पक्की हो गई थी, और तकरीबन मेरी उस शख्स के साथ मंगनी हो चुकी थी, दोनों फैमिलीज़ का एक दूसरे के घरों में आना जाना था। और फिर उन्होंने कहा कि वो जो शख्स है वो दिन रात मुझे मारता था, तशद्दुद का निशाना बनाता था, और वो मुझे गालियाँ बकता था, यानी कि जिस्मानी तशद्दुद करता था, गालियाँ बकता था, शक करता था। ये सारी चीज़ें जो है मेरा मंगेतर जो है वो मेरे साथ करता था। आयशा उमर ने कहा कि तकरीबन 8 साल पहले जो है वो मेरी बात उस शख्स के साथ पक्की हुई थी, और हम बिल्कुल फैमिली की तरह थे। मुझे उस रिश्ते को ख़त्म करने या उससे निकलने में बहुत ही ज़्यादा वक्त लगा, क्योंकि मैं समझती थी कि शायद वो शख्स मेरी मोहब्बत से बदल जाएगा।
میں اسے ٹھیک کر لوں گی. لیکن انہوں نے کہا کہ وہ شخص سب کچھ کرنے کے بعد بھی مجھ سے معافیہ مانگتا تھا، یعنی کہ جسمانی تشدد کا نشانہ بناتا تھا اور اس کے بعد پھر مجھ سے معافیہ مانگنا شروع کر دیتا تھا، جس کے بعد میں اسے معاف بھی کر دیتی تھی اور واپس اس کی طرف چلی جاتی تھی. لیکن ایک دن اس نے مجھے جسمانی تشدد کا جب نشانہ بنایا تو اس دن میں نے فیصلہ کیا کہ نہیں، اب مزید نہیں، اور پھر میں نے وہ رشتہ ختم کر دیا. انہوں نے مزید کہا کہ جب میری اس شخص سے بات پکی ہوئی تھی تو وہ دن رات جو ہے تب سے ہی گالم گلوچ کرنا شروع ہو گیا تھا. اور انہوں نے کہا کہ شاید اس کو گالم گلوچ کرنے کی عادت تھی. وہ کہتا تھا کہ میں پیار میں گالیاں دیتا ہوں. اور ساتھ ہی عائشہ نے کہا کہ مجھے اس صدمے سے نکلنے میں بہت زیادہ وقت لگا، کیونکہ میں نے اپنی زندگی کے قیمتی سال اس شخص کی وجہ سے برباد کر دیے تھے. اچھا، اب جب عائشہ عمر نے یہ سب کچھ پوڈ کاسٹ میں کہا تو اس کے بعد جو لوگ ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ کہاں پیچھا چھوڑتے ہیں، وہ تو کسی چیز کی جڑ تک پہنچ کے ہی رہتے ہیں. تو لوگوں کو یہ بڑی کیوریوسٹی ہوئی کہ آخر عائشہ عمر کے جو منگیتر تھے وہ کون تھے، ان کا نام کیا تھا، کون شخص ہے جو ان کو جسمانی تشدد کا نشانہ بناتا تھا یا جو ان کو بہت ہی زیادہ گالم گلوچ کرتا تھا یا مارتا تھا. تو اس حوالے سے جو عائشہ عمر کے قریبی ہلکے دوست احباب تھے انہوں نے ہی خبر لیک کی، بیسیکلی جتنے بھی نیوز رپورٹرز ہیں یا ادھر ادھر کے جو لوگ ہیں ان کو. اب اس میں مبینہ طور پہ جو دعویٰ کیا گیا کہ کون ان کا منگیتر تھا، اس میں نام کس کا آیا؟ نام آیا جناب نور جہاں صاحبہ کے پوتے کا، جن کا نام ہے جی سکندر رضوی. ان کے بارے میں کہا گیا کہ آج سے کچھ سال پہلے جس ٹائم پیریڈ کا ذکر کر رہی ہیں عائشہ عمر، یہ وہی ٹائم پیریڈ تھا جب وہ سب سے زیادہ سکندر رضوی کے ساتھ دیکھی جاتی تھی، اور سکندر رضوی ہی کے ساتھ ان کا ریلیشن شپ تھا. سکندر رضوی کے ساتھ ہی ان کا فیملی کا بھی ریلیشن شپ تھا کہ اس کے بعد وہ اتنی سیریس ہو گئی تھی کہ وہ اس سے شادی کرنا چاہتی تھیں. لیکن پھر اس کے بعد جو ہے وہ بہت زیادہ بیک لیش کا سامنا کرنا پڑا، تنقید کا، ٹرولنگ کا سامنا کرنا پڑا سکندر رضوی کو. اور سکندر رضوی اور ان کی فیملی نے پھر عائشہ عمر سے کہا کہ بھئی آپ کو یہ چیز کلیریفائی کرنی چاہیے کہ آپ نے کس کا نام لیا ہے. تو فائنلی جو ہے عائشہ عمر دوبارہ سے آئی انسٹاگرام پہ، اور یہ ساری باتیں تو انہوں نے پوڈ کاسٹ میں کی، لیکن یہ سارا کچھ کلیریفائی انہوں نے آ کر انسٹاگرام پہ کیا. اب انسٹاگرام پہ انہوں نے اپنی سٹوری میں جو تردید کی ہے اس چیز کو لے کر، وہ بھی میں آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں. انہوں نے انگریزی میں لکھا، میں اس کا آپ کو اردو میں ترجمہ کر کے بتاتی ہوں. انہوں نے وضاحت کرتے ہوئے لکھا کہ میں نے پوڈ کاسٹ میں جس گالم گلوچ کرنے والے شخص کا ذکر کیا تھا وہ شخص سکندر رضوی بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ وہ تو میرے ایک خاندانی دوست کا بیٹا ہے اور اس شخص کا میڈیا سے کوئی بھی تعلق نہیں ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے اپنے جو فینز ہیں، اپنے جو مداح ہیں، ان سے یہ گزارش کی کہ اس معاملے میں سکندر رضوی اور ان کے خاندان کو شامل نہ کیا جائے. جو قریبی ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ جب سے عائشہ عمر نے پوڈ کاسٹ میں نام لیا تھا، نام لیے بغیر یہ کہا تھا کہ میرا منگیتر مجھے مارتا تھا اور اس نے میرے ساتھ یہ سب کچھ کیا، تب سے لوگ جو ہیں سکندر رضوی کو باقاعدہ کالز کر کے گالیاں دے رہے تھے، بہت ٹرول کر رہے تھے، ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ جا کر لکھ رہے تھے کہ دیکھو عائشہ عمر نے تمہارے بارے میں یہ سب کچھ کہا. اس کے بعد ان کے خاندان نے جو ہے وہ عائشہ عمر سے رابطہ کیا اور عائشہ عمر کو یہ کلیریفیکیشن جو ہے وہ دینی پڑی. میں یہ کہتی ہوں کہ یا تو پھر آپ اس واقعے کو بیان نہ کرو، اگر کر دیتے ہو تو ٹھیک ہے پھر آپ نام لے لو، لیکن بعض دفعہ مجبوری بھی ہو جاتی ہے، انسان نام نہیں لے سکتا. بہرحال عائشہ عمر نے اس چیز کو کلیریفائی کر دیا کہ اس میں سکندر رضوی کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. لیکن اب باری ہے جناب آپ لوگوں کی، آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ کیا عائشہ عمر صحیح کہہ رہی ہیں یا غلط کہہ رہی ہیں؟ لیکن کچھ بھی کہہ رہی ہیں، میں صرف اتنا کہتی ہوں کہ یہ چیز جسٹیفائی نہیں کی جا سکتی کہ کوئی مرد جو ہے وہ عورت کے اوپر ہاتھ اٹھائے. ہاں میں یہ چیز مانتی ہوں کہ عورت ہی مرد کو بعض دفعہ، صرف بعض دفعہ کچھ سرکمسٹانسز میں ایسا ہوتا ہے کہ عورت مرد کو بہت مجبور کر دیتی ہے کہ وہ اس کے اوپر ہاتھ اٹھائے، لیکن اس کے علاوہ جو ہے وہ یہ چیزیں جو ہیں بالکل ٹالریٹ نہیں کی جانی چاہیے. اور جناب اب باری ہے آپ لوگوں کی، آئیے کامنٹ سیکشن میں اگر عائشہ عمر کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے تو اس کو کنڈیم کیا جانا چاہیے. اور اگر آپ کا مزید کوئی سوال ہے تو آئیے کامنٹ سیکشن میں لکھیے، اپنی رائے کا اظہار کیجیے، میں آپ کو پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاست تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.